अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू उर्दू पिक्सेल्स। आज हम आपको कम्बोडिया में वाक़ एक अहम सियाहती मकाम और सियाहों की तवज्जो का मरकज अंगोर वाट के बारे में बताने जा रहे हैं। लेकिन इसके बारे में जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जी तो नाज़रीन, आज की वीडियो शुरू करते हैं। अंगोर वाट शुमाली कम्बोडिया में वाक़ एक बहुत बड़ा बुद्ध मंदिर कम्प्लेक्स है। ये असल में 12वीं सदी के पहले निस्फ में हिंदू मंदिर के तौर पर तामीर किया गया था। 400 एकड़ से ज्यादा रकबे पर फैले हुए अंगोर वाट को दुनिया की सबसे बड़ी मजहबी यादगार कहा जाता है। इसका नाम, जो इस इलाके की खमीर जुबान में हेक्कल शहर का तर्जुमा करता है, इस हकीकत का हवाला देता है जिसे इसने शहंशाह सोरयारोमान दोम ने तामीर किया था, जिसने इस रियासत पर 1113 से 1150 तक रियासत की। इमारत और इसकी सल्तनत का सियाही मरकज बना हुआ था। अंगोर वाट दुनिया की सबसे बड़ी मजहबी यादगार में से एक समझा जाता है। अंगोर वाट के खंडरात कम्बोडिया में सियाहों के लिए सबसे अहम मकाम है। ये शाही मंदिर अहाता 12वीं सदी का है। अपने कयाम के वक्त अंगोर वाट हिंदू देवता ओशनुओं के पूजा के लिए वक्फ था, ताहम ये आखिरकार बुद्ध मत की इबादतगाह में तब्दील हो गया। अंगोर वाट कम्बोडियन के जदीद शहर में 5 मील सेम रेप से तकरीबन शुमाल में वाक़िया है, जिसकी मजमूई आबादी 2 करोड़ से ज्यादा अफराद पर मुश्तमिल है। ताहम जब ये तामीर किया गया था तो इसने खमीर सल्तनत के दारुल हुकूमत के तौर पर काम किया था, जिसने इस वक्त इस खित्ते पर राज किया था। लफ्ज अंगूर का मतलब खमीर जुबान में दारुल हुकूमत है, जबकि लफ्ज वाट का मतलब है हेकल। इब्तदा में अंगूर वाट को हिंदू मंदिर के तौर पर डिजाइन किया गया था, क्योंकि इसी वक्त खित्ते के हुक्मरान का मजहब भी यही था। ताहम 12वीं सदी के आखिर तक इसको बुद्ध मत का मकाम समझा जाता था। बदकिस्मती से इस वक्त तक अंगूर वाट को एक हरीफ कबीले ने खमीर से बरतरफ कर दिया था और इसके नतीजे में नए शहंशाह जियोरमान 7वीं व्योन मुंतकिल कर दिया गया की हदायत पर इनका दारुल हुकूमत अंगोर थाम और इनके सरकारी मंदिर को, ये दोनों शहर तारीखी मकाम के शुमाल में चंद मील दूर हैं। चूँकि इस इलाके के बुद्ध मजहब के अंदर अंगोर वाट की अहमियत बढ़ती गई। अब हम आपको अंगोर वाट के डिजाइन के बारे में बताते हैं। अगरचे अंगोर वाट 13वीं सदी तक सियासी, सकाफती और तिजारती अहमियत का हामिल मुकाम नहीं रहा, लेकिन ये 1800 की दहाई तक बुद्ध मजहब की एक अहम यादगार रहा है। दर हकीकत बहुत सारे तारीखी मकामात के बरखिलाफ अंगोर वाट को कभी भी वाक़ियतन तर्क नहीं किया गया था, बल्कि ये आहिस्ता आहिस्ता इस्तेमाल और नकारा होकर गिर गया। बहरहाल किसी भी दूसरी चीज के बरक्स एक आर्किटेक्चरल चमत्कार रहा। इसे 1840 की दहाई में फ्रांसीसी एक्सप्लोरर हेनरी मोहोत ने दोबारा दरियाफ्त किया था, जिसने लिखा था कि इस साइट को यूनान या रोम के जरिए हमारे पास छोड़ी गई किसी भी चीज से ज्यादा अहम है। हिंदू और बुद्ध मजहब दोनों मजहब के अकायद के मुताबिक इस तारीफ की वजह से हैकल के डिजाइन की तरफ मंसूब की जा सकती है, जो पहाड़ मेरू देवताओं के घर की नुमाइंदगी करता है। इसके 5 बुर्जों का मकसद पहाड़ मेरू की 5 चोटियों को दोबारा बनाना है, जबकि नीचे की दीवारें और खुजली आसपास के पहाड़ी सिलसिलों और समंदर की इज्जत करते हैं। साइट की तामीर के वक्त कमर ने अपने अपने तर्ज तामीर को बेहतर से बेहतरीन बनाया था, जो रेत के पत्थर पर इन्हिसार करता था। नतीजे के तौर पर अंगूर वाट को बिलवा पत्थर के टुकड़ों के साथ तामीर किया गया था। एक 15 फुट ऊंची दीवार जिसकी चारों तरफ चौड़ा हुआ था, इसने शहर हेकल और रिहायशियों को हमले से महफूज रखा था और इस किले का ज्यादातर हिस्सा अभी भी खड़ा है। एक रेत का पत्थर मंदिर के लिए एक अहम रसाई नुक्ते के तौर पर काम करता था। इन दीवारों के अंदर अंगोर वाट 200 एकड़ से ज्यादा में फैला हुआ है। यह ख्याल किया जाता है कि इस इलाके में शहर हेकल का ढांचा और शहंशाह का महल शामिल है, जो मंदिर के बिल्कुल शुमाल में है। ताहम इस वक्त की रिवायत को मलहूज़े खातिर रखते हुए सिर्फ शहर की बैरूनी दीवारें और हेकल बनी पत्थर से बने हुए थे। बाकी ढांचे लकड़ी और दीगर कम पायदार मवाद से बने हुए थे, लिहाजा सिर्फ हेकल और शहर की दीवार के कुछ हिस्से बाकी। इसके बावजूद हेकल अब भी एक उम्दा ढांचा है। अपने सबसे ऊंचे मकाम पर मरकजी मजार के ऊपर बुर्ज ये हवा में तकरीबन 70 फुट तक पहुंच जाता है। हेकल और बुद्ध मजहब के अहम देवताओं और शख्सियात की नुमाइंदगी करने के साथ साथ इसकी रिवायती रिवायत में अहम वाकयात की नुमाइंदगी करते हुए हेकल की दीवारों को हजारों बास रेल्फ से सजाया गया है। यहाँ एक बास रेल्फ भी दिखाया गया है जो शहर 2 जिसमें शहंशाह सोरयारोमान में दाखिल हुआ था, शायद इसकी तामीर के बाद पहली बार। अगर आज अंगोर वाट की बात करें तो बदकिस्मती से अंगोर वाट काफी अरसा तक इस्तेमाल में रहा। इस जगह को जंगल के इजाफे से लेकर जलजले तक जंग तक खासा नुकसान पहुंचा है। फ्रांसीसी, जो अब 20वीं सदी के बेशतर अरसे से कंबोडिया के नाम से जाना जाता है, पर हुक्मरानी करता है। 1900 की दहाई के अवाइल में सियाहत के मकासद के लिए इस जगह को बहाल करने के लिए एक कमीशन कायम किया। इस ग्रुप ने वहाँ जारी आसार कदीमा के मंसूबों की भी निगरानी
نگرانی کی ہے۔ اگرچہ فرانسیسی حکمرانی کے تحت بحالی کا کام برس اور ٹکڑوں میں مکمل ہو چکا تھا، لیکن بڑی کوششیں سن 1960 کی دہائی تک پوری دلچسپی سے شروع نہیں ہوئی۔ تب تک کمبوڈیا نو آبادیاتی حکمرانی سے آئینی بادشاہت کی ایک محدود شکل میں بدلنے والا ملک، اس سے یونیسکو کے عالمی 1992 ثقافتی ورثے کا نام دیا گیا۔ اگرچہ اس وقت انگور واٹ میں آنے والے زائرین کی تعداد صرف چند ہزاروں میں، لیکن اس تاریخی نشان میں اب ہر سال لگ بھگ 500 لاکھ زائرین کا استقبال کیا جاتا ہے۔ یہ عظیم الشان مندر کمپلیکس خمیر فن تعمیر کا مظہر ہے، کہ چاروں طرف 5 کلومیٹر لمبی کھائی اور 3.6 کلومیٹر لمبی بیرونی دیوار ہے۔ انگور واٹ کے انوکھے ڈیزائن میں ایک بلند ہیکل مندر پہاڑ، 3 گیلریوں اور مرکز میں 5 ٹاور شامل ہیں، جو کسی خاص ہندسی انداز میں ترتیب دیے گئے ہیں۔ انگور واٹ کے انوکھے فن تعمیر اور تاریخی اہمیت نے اسے جنوب مشرقی ایشیا کے سب سے زیادہ دیکھے جانے والے قدیم مقامات میں سے ایک بنا دیا ہے۔ سحر انگیز مقام سال بھر سیاحوں میں سے بھرا رہتا ہے۔ اس کی مقبولیت کو دیکھتے ہوئے انگور واٹ کمبوڈیا کے قومی پرچم پر بھی نمایاں ہے۔ انگور واٹ کا دورہ کیے بغیر کمبوڈیا کا کوئی دورہ مکمل نہیں ہوتا۔ انگور کے کھوئے ہوئے شہر کو تلاش کرنے کے لیے کمبوڈین جنگل کی طرف گہرائی میں جائیں، ایک مذہب یادگار جو کہا جاتا ہے کہ یہ زمین کا سب سے بڑا شہر ہے۔ اس میں موجود دیودار کی درختوں کی جڑیں بہت سارے مندروں کا گلا گھونٹ دیتی ہیں، بیس سے راحت بخش قدیم کہانیاں سناتے ہیں اور بڑے پیمانے پر ریت کے پتھر زمین پر پڑے ہیں۔ اگر انگور واٹ کے بارے میں کچھ حقائق جانیں تو ان میں سے پہلا حقائق یہ ہے کہ انگور واٹ سیارے کی سب سے بڑی مذہبی یادگار ہے۔ انگور واٹ 400 ایکڑ یعنی 1.6 کلومیٹر فی گھنٹہ میں پھیلا ہوا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی مذہبی یادگار ہے۔ اس کا دوسرا حقائق یہ ہے کہ انگور واٹ کمبوڈین پرچم پر نمایاں ہے۔ تقریباً 1850 کے بعد سے انگور واٹ کمبوڈیا کے قومی جھنڈے کے بیج میں نمایاں ہے۔ تیسرا حقائق یہ ہے کہ انگور واٹ کا مطلب خمیر میں مندروں کا شہر ہے، لہذا انگور واٹ کا مطلب ہے ٹیمپل سٹی یعنی مندروں کا شہر۔ نمبر 4، انگور واٹ میں 2 مذہب کا اشتراک تھا۔ یہ اصل میں ایک ہندو مندر کے طور پر تعمیر کیا گیا تھا جو دیوتاؤں شنوں کے لیے وقف تھا، جس نے شیوا کی پوجا کے سابقہ بادشاہوں کی روایت کو توڑ دیا تھا۔ یہ آہستہ آہستہ 12ویں صدی کے آخر کی طرف بدھ مت کے مندر میں تبدیل ہو گیا اور آج بھی اسے عبادت کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ 5واں حقائق یہ ہے کہ انگور واٹ کو کوہ پیمائش کی علامتی نمائندگی کے طور پر تعمیر کیا گیا۔ نمبر 6، غیر معمولی طور پر انگور واٹ مغرب کی طرف مبنی ہے، ایک سمت میں عام طور پر ہندو مذہب میں موت سے متعلق ہے۔ نمبر 7، انگور واٹ میں 20 ریلفز گھڑی کے سمت پڑتے ہیں جو عام ترتیب کے برعکس ہیں، اور ایک یہ دوسرا اشارہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ ہیکل جنازے کی رسومات سے وابستہ ہے۔ نمبر 8، انگور واٹ کی تعمیر کے لیے 50 لاکھ ٹن بلوا پتھر استعمال ہوا تھا۔ نمبر 9، جو کہ بہت دلچسپ بھی ہے، نوشتہ جات کے مطابق انگور واٹ کی تعمیر میں 35 سال، 300 لاکھ مزدور اور 6000 ہاتھی لگے تھے۔ نمبر 10، ہیکل کی دیواریں ہزاروں کہانی سنانے والے باز صرف سے سجتی ہیں۔ ایک سوال یہ بھی ہے کہ انگور واٹ تک کیسے پہنچا جائے۔ انگور واٹ سیم ریپ شہر سے تقریباً 20 منٹ کی مسافت پر واقع ہے۔ اگر آپ شہر میں ہیں، آپ شہر میں آسانی سے ایک کمرہ بک کروا سکتے ہیں اور کھنڈرات تک بس لے سکتے ہیں۔ در حقیقت آپ اپنے ہوٹل سے بھی نقل و حمل کے لیے کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں۔ مزید یہ کہ چونکہ تاریخی مقام پیدل دیکھنے کے لیے بہت وسیع ہے، لہٰذا آپ یا تو موٹر سائیکل کرائے پر لے سکتے ہیں یا ایک پورے دن کے لیے مقامی رکشہ بک کروا سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیں، اور ہمارے چینل اردو پکسلز کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔